विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच वेंचर 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, नकद या आसान अक़सात पर। इस खबरनामे को पेश करदा अल-मन्नान ज्वेल्स, शालीबंडा, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद खलीलुज़्ज़मान आपका MKD चैनल में खैर मक़दम करता हूँ। आइए नाज़रीन, नज़र डालते हैं आज के कुछ ख़ास खबरों पर। रमज़ानुल मुबारक के महीने में बीवी से हम बिस्तरी कर सकते हैं या नहीं, यानी रमज़ान की रातों में बीवी से मिलना, सोहबत करना कैसा है। इसी तरह दिन में अगर रोज़ा है तो दिन में क्या करेंगे, क्या रोज़े की हालत में बीवी से मिल सकते हैं। बहुत तफसीलात हैं, मुख्तसर जुमले में बातें पेश करूँगा इंशाअल्लाह। जो ज़रूरी मसाइल हैं वो आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। हदीस में आता है हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, इसी तरह हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दोनों रिवायत करती हैं। कहते हैं कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युद्रिकुहुल फज्र, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सादिक कर लिया करते थे। वह हुआ जुनुबुन, जुनूबी होने की हालत में, मिन अहली ही, यानी हम बिस्तरी अपनी बीवी से करने की वजह से, अपनी बीवी से सोहबत और मिलने की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नापाक हो जाते थे और उसी हालत में फजर हो जाती थी, सुबह सादिक हो जाती थी। फिर फरमाते हैं तुम्मा यगतसिलु, फिर उसके बाद गुस्ल करते थे, व यसूम, और रोज़ा भी रख लेते थे। यहाँ एक मसला बिल्कुल क्लियर हो गया कि अगर आदमी नापाक है और सहरी का वक्त निकल गया, उसी नापाकी की हालत में सहरी का टाइम ख़त्म हो गया, आदमी रोज़ा रख लिया तो कोई हरज नहीं है। अल्लाह के नबी से ये साबित है, इस तरह कर सकते हैं। लेकिन बेहतर है कि आदमी, ये अल्लाह के रसूल ने जवाज़ बताने के लिए, जायज़ बताने के लिए इस तरह अमल किया है, वरना बेहतर है कि आदमी पाकी की हालत में जो है सुबह सहरी करे, और सुबह क्योंकि सहरी सुन्नत है, सुबह सादिक करे, ये बेहतर है, अच्छा है। अब ज़रा इसमें समझिए, लेकिन हाँ इतना ख्याल रखना ज़रूरी है कि फ़जर की नमाज क़ज़ा न हो, फिर गुस्ल करके फ़जर की नमाज जैसे पढ़ ले। अगर फ़जर की नमाज छोड़ेगा तो फिर हराम है उसके लिए इस तरह जो है बग़ैर गुस्ल के रहना, क्योंकि फ़जर की नमाज छूट रही है। फ़जर की नमाज नहीं छूटनी चाहिए। अब ज़रा मसला समझिए, बड़ी तफसीलात हैं। इस हदीस से वाज़े तौर पे समझ में आ रहा है रमज़ान के महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी से मिलते थे। इसीलिए रमज़ान की रातों में अपनी बीवी से मिलना, सोहबत करना बिला तरद्दुद, बिला कराहत जायज़ है, कोई हर्ज नहीं, कोई कबाहत नहीं। और ये जो रिवायत है ये बुखारी शरीफ की रिवायत है, हदीस नंबर 1926 पे। इसी तरह तिरमिज़ी शरीफ में ये रिवायत मौजूद है, हदीस नंबर 778 पे। तो ये रिवायत आला दर्जे की रिवायत है, सही रिवायत है। इसी तरह इस हदीस से कई मसाइल निकलते हैं। मसाइल सब एक एक करके आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर दिन में कोई हम बिस्तरी करता है, बिल्कुल हराम। अगर जानबूझकर रोज़े के याद होते हुए और मियाँ बीवी दोनों राज़ी होकर हम बिस्तरी करते हैं तो फिर समझिए कि दोनों का रोज़ा भी टूटा और कफ़ारा भी दोनों पे लाजिम हुआ। अगर कोई राज़ी नहीं था, बीवी राज़ी नहीं थी, शौहर ज़बरदस्ती हम बिस्तरी किया, तो ऐसी सूरत में बीवी का रोज़ा तो टूट गया हम बिस्तरी की वजह से, लेकिन हाँ कफ़ारा बीवी पे लाजिम नहीं होगा, शौहर पे कफ़ारा भी लाजिम होगा और रोज़ा भी टूट जाएगा। यहीं पर इसी ज़िम्न में एक मसला और बयान कर दूं। रोज़े की हालत में, यानी रोज़े का जो टाइम है सुबह सादिक से, सुबह सादिक वही है जो सहरी का लास्ट टाइम होता है, कैलेंडर वगैरह पे, इश्तिहार वगैरह पे मदारिस वाले निकालते हैं। सुबह सादिक से लेकर सूरज के डूबने तक, यानी सहरी से लेकर इफ्तारी तक रोज़े का टाइम रहता है। उसके अलावा जितना टाइम है किसी भी वक्त अपनी बीवी से वो मिल सकता है। दिन में 50 मरतबा, रात के वक्त में, दिन में तो हराम है, रात के वक्त में 50 मरतबा हम बिस्तरी, जायज़ है, कोई दिक्कत नहीं रोज़े में, रमज़ान के महीने में। लेकिन अगर रोज़े के वक्त में हम बिस्तरी किया फिर रोज़ा भी गया, कफ़ारा भी लाजिम। अब यहीं पर कई मसाइल आ जाते हैं, वो भी आपके सामने पेश कर देता हूँ। दिन में बीवी से छेड़खानी करना, हम बिस्तरी तो हराम है ही, लेकिन छेड़खानी करना,
بیوی سے بوس و کنار کرنا، بیوی سے جو ہے چما چاٹی کس وس کرنا، یہ جائز ہے یا نہیں؟ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک صحابی آئے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی بیوی سے رمضان کے دن میں روزے کی حالت میں چمٹنا چاہتا ہوں، تو اللہ کے نبی نے اجازت دے دی۔ پھر ایک صحابی آئے، انہوں نے بھی یہی پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ نہیں۔ اب کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ پہلا آدمی جس کو اللہ کے نبی نے اجازت دی تھی وہ آدمی بوڑھا تھا، اور یہ آدمی جس کو اللہ کے نبی نے منع فرمایا تھا یہ جوان آدمی تھا۔ اس وجہ سے فقہا نے کتابوں میں لکھا کہ اگر خود پہ آدمی کو 100% اعتماد ہے کہ میں ہم بستری تک نہیں پہنچوں گا، اتنا دور نہیں جاؤں گا کہ ہم بستری کی نوبت آ جائے، کہ یا پھر مستزنی کی نوبت آ جائے جس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، اگر وہاں تک نہیں پہنچوں گا تو پھر آدمی اپنی بیوی سے چھیڑخانی کر سکتا ہے، بیوی سے بغل گیر ہو سکتا ہے، بیوی سے جو ہے چمٹ سکتا ہے، بیوی کو اپنے جسم سے لگا سکتا ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں ہے۔ اب سمجھیے، اگر آدمی خود پہ اعتماد نہیں ہے، جوان آدمی ہے، اسی لیے بوڑھے اور جوان میں فرق کر دیا گیا، لیکن اگر آدمی جوان تھا، خود پہ 100% یقین تھا، تو پھر اس کے لیے بھی اجازت مل جائے گی۔ لیکن اگر بوڑھا ہونے کے باوجود بھی خود پہ یقین نہیں ہے، خود پہ بھروسہ نہیں ہے کہ میں بیوی سے چھیڑخانی کروں گا، ہو سکتا ہے کہ اب شہوت جو ہے ابھر جائے جس کی وجہ سے ہم بستری کی نوبت آ جائے، اگر خود پہ یقین نہیں ہے، بوڑھا ہونے کے باوجود بھی مکروہ ہے، اجازت نہیں ہے اس کے لیے ایسا کرنا، اچھا نہیں ہے۔ اگر ہم بستری کرے گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر ہم بستری نہیں کیا، بیوی سے صرف جو ہے بوس و کنار کیا تھا اور بیوی سے جو ہے صرف گلے لگایا تھا، اب جسم سے چمٹا تھا، تو ایسی صورت میں روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں انزال ہو جائے یا ہم بستری ہو جائے یا چما چاٹی کرنے میں، بیوی سے کس وغیرہ کرنے میں جو ہے بیوی کی تھوک کو اگر یہ نگل لیتا ہے تو ایسی صورت میں بھی روزہ ٹوٹ جائے گا۔ یہ تو پھر تھوک نگلنے کا مسئلہ الگ ہو جائے گا، اس لیے اس کو یہاں چھیڑ نہیں رہا ہوں۔ مسئلہ اتنا یاد رکھیے، اگر صرف بوس و کنار کر رہا ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، اور کس کے لیے کرنا جائز کس کے لیے مکروہ وہ بھی بیان کر چکا ہوں۔ لیکن یہاں ایک اور مسئلہ، روزے کی حالت میں مباشرت فاحشہ یہ ہر حال میں مکروہ تحریمی ہے، چاہے بوڑھا ہو چاہے جوان ہو۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ روزہ رکھ کر بغیر کسی آڑ کے، بغیر کسی کپڑے کے شوہر کی شرمگاہ، بیوی کی شرمگاہ کو ٹچ کر لے، چھو لے، یعنی بغیر کسی آڑ کے دو شرمگاہ آپس میں ملیں، ہم بستری نہیں، اندر داخل نہیں کیا، صرف اوپر سے، کپڑے کے اوپر سے مسئلہ الگ ہے۔ اگر بغیر کپڑے کے، ڈائریکٹ بغیر حائل کے اگر اس طرح مباشرت فاحشہ کرتے ہیں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اگر ہاں انزال ہو جائے یا اندر داخل کرتے ہم بستری کر لے تو روزہ ٹوٹ گیا، لیکن صرف یہ مباشرت فاحشہ کیا تھا، اس سے انزال وغیرہ کچھ نہیں ہوا تو روزہ نہیں ٹوٹا۔ لیکن ہاں ہر حال میں، ہر آدمی کے لیے روزے کی حالت میں مباشرت فاحشہ، میں بتا چکا مباشرت فاحشہ کیا ہے، مباشرت فاحشہ کرنا ناجائز ہے، مکروہ تحریمی ہے۔ مسئلہ اور بھی بہت ہے، یہاں پر میں نے وہی مسائل جو بڑے ضرورت مند، مطلب ضروری ہیں آپ کے سامنے رکھنا چاہیے، وہ مسائل میں نے ڈھونڈ کر آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔